9 मई के अदालती फैसलों के बाद तहरीक इंसाफ और उनके हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों की नाअहली के नतीजे में खाली होने वाली नशस्तों पर नून लीग और पीपल्स पार्टी ने पंजाब में होने वाले ज़िमनी इंतखाबात में मुश्तरका तौर पर हिस्सा लेने का ऐलान कर दिया है। दोनों जमातें कौमी असम्बली के 6 और सूबाई असम्बली के 3 हलकों में मुश्तरका उम्मीदवार मैदान में उतारेंगे। जो फार्मूला तय हुआ है इसके मुताबिक 8 हलकों में नून लीग और 1 हलके में पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार होगा। इसके साथ साथ आज प्रोग्राम में पाक बांग्लादेश ताल्लुकात की बहाली पर भी बात करूंगी। एक तरफ हम बड़े खुश हैं कि 2 भाई फिर से करीब आ रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत बांग्लादेश हुकूमत पाकिस्तान से माफ़ी के मुतालबे पर भी हैरान है। कल मेरे प्रोग्राम में शेर अफजल मरवत साहब ने ये इंकशाफ किया था कि सलमान अकरम राजा पार्टी के अंदर से किसी को भी अपोजिशन लीडर बनाने के हक में नहीं है, इसीलिए उन्होंने इमरान खान को महमूद खान अचकजई का नाम तजवीज़ किया। इस पर भी बात करूंगी। चीनी के बाद आटा क्यों महंगा हो रहा है, हुकूमत कहाँ से हो रही है, इस पर भी आज सवाल होगा। लेकिन सबसे पहले ज़रा ये ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से ही तफसील से बात कर लेते हैं। सियासी तज्ज़िया के तहरीक इंसाफ की तरफ ताहाल ज़िमनी इलेक्शन के बॉयकॉट या इसमें हिस्सा लेने के हवाले से कोई हतमी फैसला नहीं होने के सबब जो हुक्मरान इत्तेहाद है इन्होंने मिलकर इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है, ताकि अगर PTI ज़िमनी इलेक्शन में उतरे भी तो मुकाबला PTI को तगड़ा करना पड़े, सामने तगड़े लोग मौजूद हों। इन 9 हलकों का ज़रा जायज़ा ले लेते हैं कि 8 फरवरी 2024 को हुए आम इंतखाबात में उस वक्त फातेह तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों के मुकाबले में पीपल्स पार्टी और नून लीग का जो वोट ग्राफ था वो क्या था। 18 सितंबर और 5 अक्टूबर को होने वाले इन ज़िमनी इंतखाबात के पहले मरहले में NA 66 वज़ीराबाद और NA 129 लाहौर पर ज़िमनी इलेक्शन होगा। यहाँ पीपल्स पार्टी नून लीग को सपोर्ट करेगी। NA 66 पर इस मरतबा नून लीग ने वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ के भाई बिलाल तारड़ को मैदान में उतारा है। 8 फरवरी 2024 को आम इंतखाबात में यहाँ मोहम्मद अहमद चट्ठा आज़ाद हैसियत में PTI की हिमायत से 1,60,674 वोट लेकर कामयाब हुए थे, जबकि नून लीग के उम्मीदवार निसार अहमद चीमा 1,633 और पीपल्स पार्टी के एजाज अहमद 4,920 वोट ही हासिल कर पाए थे। दोनों का जो वोट का फ़र्क देखें तो नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों के वोट मिलाकर भी तहरीक इंसाफ से तकरीबन 55,000 वोट्स कम बनते हैं। दूसरी तरफ लाहौर में तहरीक इंसाफ के हम्माद अजहर के वालिद मियां अजहर के इंतकाल के सबब खाली होने वाली नशस्त NA 129 पर 2024 में मरहूम मियां अजहर ने 1,03,718 वोट के साथ कामयाबी समेटी थी। इस नशस्त पर नून लीग के मोहम्मद नौमान 71,540 और पीपल्स पार्टी के औरंगजेब बरकी 3,005 वोट ही हासिल कर सके थे। यूं NA 129 पर नून लीग और पीपल्स पार्टी ने मिलकर भी 2024 में PTI उम्मीदवार से 29,000 वोट्स जो हैं वो कम लिए थे। पंजाब असम्बली की नशस्त है PP 87 मियांवाली पर भी इसी रोज़ ज़िमनी इलेक्शन होगा। 2024 के आम इंतखाबात में यहाँ तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार अहमद खान 1,07,202 वोट लेकर जीते थे, जबकि नून लीग के जो इनामुल्लाह खान न्याजी थे वो यहाँ से 13,465 और पीपल्स पार्टी के मोहम्मद अयाज खान यहाँ से 2,146 वोट ले सके थे। यहाँ हारने वाली दोनों जमातों के वोट मिलाकर भी जो जीतने वाले हैं उम्मीदवार से 91,591 वोट कम थे। 5 अक्टूबर को NA 185 डेरा गाजी खान पर ज़िमनी इलेक्शन होगा। यहाँ पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार इलेक्शन लड़ेगा और नून लीग इनकी हिमायत करेगी। NA 185 पर 2024 के इंतखाबात का अगर जायजा लेते हैं, जरताज गुल साहिबा ने यहाँ पर 94,881 वोट्स लिए थे, कामयाबी समेटी थी, जबकि पीपल्स पार्टी के दोस्त मोहम्मद खोसा 26,627 वोट लिए थे और उन्होंने तीसरे नंबर पर रहे थे। यहाँ दूसरे नंबर पर आज़ाद उम्मीदवार महमूद कादिर ने तकरीबन 33,000 वोट्स हासिल किए थे। बाद में महमूद कादिर ने नून लीग का हिस्सा बनने का फैसला किया था। लेकिन अगर यहाँ भी दोनों उम्मीदवार वोट जमा कर लिए जाएं तो फिर भी PTI को 35,000 वोट्स की लीड यहाँ पर हासिल है। 5 अक्टूबर को ही NA 96 और NA 104 फैसलाबाद समेत पंजाब असम्बली की नशस्त PP 98 फैसलाबाद पर ज़िमनी इंतखाब होगा। NA 96 पर गुज़िश्ता आम इंतखाबात में राय हैदर अली आज़ाद हैसियत में 1,34,485 वोट लेकर कामयाब हुए थे, जबकि यहाँ नून लीग के नवाब शेर वसान ने 92,504 और पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार शाहजहान खान ने 12,327 वोट हासिल किए थे। यहाँ नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों के वोट मिलाकर भी 19,654 वोट पीछे थे।
اسی طرح N4 فیصل آباد سے تحریک انصاف کے حمایت یافتہ صاحبزادہ حامد رضا آزاد حیثیت میں 1,28,687 ووٹ لے کر فاتح قرار پائے تھے، جبکہ نون لیگ کے دانیال احمد نے 92,594 اور پیپلز پارٹی کے بشارت علی نے 3,483 ووٹس یہاں سے حاصل کیے تھے۔ یہاں ہارنے والی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ووٹ اجتماعی طور پر بھی جیتنے والے امیدوار سے 32,408 ووٹ کم تھے۔ یہی صورتحال ناظرین پی پی فیصل آباد 98 N3 ساہیوال پی پی 203 ساہیوال میں تھی، لیکن کیا یہ صورتحال چینج ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اب حکومت آبویسلی بن چکی ہے اور عموماً یہی سچویشن دیکھ کر لوگ ووٹ کاسٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ یقیناً یہ آسان نہیں ہوگا اور ممکنہ طور پر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے انتخابی اتحاد کی وجہ بھی یہی ہے، ورنہ 2 ماہ پہلے جون میں جو سیالکوٹ کا حلقہ پی پی 52 میں نون لیگ اکیلے میدان میں اتری تھی، کیونکہ وہاں نون لیگ کمفرٹیبل تھی اور وہ ان کی جیتی ہوئی نشست بھی تھی۔ تو اسی سلسلے میں بات کرنے کے لیے پروگرام میں میرے آج معزز مہمانوں میں مجھے پروگرام میں جوائن کر رہے ہیں حافظ حمداللہ صاحب، جمعیت علماء اسلام کے سینئر رہنما میرے ساتھ موجود ہیں، نیاز اللہ نیازی صاحب ترجمان ہیں پاکستان تحریک انصاف کے بانی کے میرے ساتھ موجود ہیں، آپ کی شکر گزار ہوں۔ سینیٹر عفنان اللہ صاحب مسلم لیگ ٹون سے حکومت کا موقف بیان کریں گے، میرے ساتھ میرے تینوں مہمان موجود ہیں، میں آپ تینوں کی شکر گزار ہوں۔ نیازی صاحب ذرا آپ سے بات کا آغاز کر لیتے ہیں کیونکہ سچویشن ابھی دیگر گوں ہے۔ آپ لوگوں کی پارٹی کی طرف سے ایک طرف خان صاحب کی طرف سے ہمیں سننے کو ملتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بائی الیکشن کا بوائیکاٹ کریں گے، دوسری طرف جو آپ کی سیاسی کمیٹی ہے ان کی طرف سے یہ اعتراض ہوتا ہے کہ بائی الیکشن میں جانا چاہیے۔ تو آپ لوگ بائی الیکشن میں جا رہے ہیں نہیں جا رہے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کرن، جب پہلے خان صاحب سے ملاقات ہوئی تو خان صاحب نے کہا کہ کیونکہ پارٹی اتنی مشکلات سے گزری ہے، ظلم، تشدد، فسطائیت جس طریقے تھی، 8 فروری کے الیکشن جس طریقے کے آپ کے سامنے تھے، اور جو الیکشن کمیشن کا جو رول تھا، جو جس طریقے سے 8 فروری کا الیکشن ہوا، تو اس کے بعد بھی جس طریقے سے آپ ریزرو سیٹ کے فیصلے دیکھ لیں، اس کے بعد آپ ری کاؤنٹنگ میں جب چیف جسٹس نے 3 سیٹیں اور ہم سے لے لیں، تو انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا تو پتہ ہے، اس نے تو 218(3) کے تحت الیکشن نہیں کروانا جو اس کا مینڈیٹ ہے، تو اس میں شاید الیکشن میں ہم نہ جائیں۔ لیکن ہمارا یہ تھا ویژن کہ ہم نے کہا آپس میں جو مشاورت تھی کہ ہمیں پتہ ہے، لوگوں کو پتہ ہے ہمیں الیکشن میں جانا چاہیے، اس وجہ سے کہ ہم اس ایکٹیویٹی میں رہیں گے اور لوگوں کی نفرت اور بڑھے گی، کیونکہ ابھی جو آپ نے رزلٹ بتائے ہیں یہ بھی رزلٹ وہ ہیں جو 8 فروری کو جس طریقے سے ہم الیکشن میں گئے تھے۔ مجھے یاد ہے کہ 8 فروری کا الیکشن تھا اور میں انٹرا پارٹی الیکشن کروا کے ہم پشاور ہائی کورٹ کے چکر لگا رہے تھے اور رات کو ہم سے سمبل لیا گیا اور ہم آزاد اگلے دن ہم الیکشن میں گئے سمبل، اور اس کے باوجود بھی ہم جیتے۔ اور یہ بھی لوگوں کو پتا ہے، کیونکہ وہ آپ تو نہیں بتا سکتے، کہ لوگوں کو یہ بھی پتا ہے کہ 8 فروری کو یہ تو آپ نے سیٹیں بتا دی احمد بھچر کی اور صاحب کی، اور سیٹیں ہم سے کس طرح فارم 47 پہ چھینی گئی، لہٰذا ہم نے ابھی فیصلہ آپ لوگوں نے کیا کیا سر؟ وہ ساری سچویشن سب کو یاد بھی ہے کہ کس طرح سے آپ لوگوں کے پاس سمبل نہیں تھا، لیکن لوگ جا کر آپ کو جو سمبل ملے اس پر جا کر انہوں نے ٹپا لگایا اور آپ جیتے، آپ کو سیٹس ملی۔ ٹھیک، اب مجھے بتائیں اب کیا فیصلہ کیا؟ کیا خان صاحب اپنا فیصلہ تبدیل کریں گے؟ بائی الیکشن میں آپ جائیں گے نہیں جائیں گے؟ ہم نے جو فیصلہ کیا ہے، خان صاحب نے کہا دوبارہ جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ آپ پولیٹیکل کمیٹی اور کور کمیٹی فیصلہ کریں، اور یہ فیصلہ ہے ہمارا کہ ہم اس الیکشن میں جائیں گے۔ خان صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، آپ الیکشن میں جا رہے ہیں؟ آپ اس ایکٹیویٹی میں، ہم الیکشن کی ایکٹیویٹی میں جائیں گے چاہے جو بھی حالات ہو، کیونکہ ہمارے پاس تو مجھے ابھی پچھلے الیکشن میں اسی طرح ہوتا، لوگ تیار کھڑے ہوتے ہیں، ورکر بھی۔ اور سر آپ لوگ سولو فلائٹ لیں گے یا آپ کا بھی ارادہ ہے کسی کے ساتھ اتحاد کرنے کا؟ نہیں، مختلف سیٹس پر ہم تو سولو فلائٹ، آپ نے ابھی رزلٹ بتا دی ہیں، عوام اس کے ساتھ ہے، ہم تو اپنے الیکشن میں خود ہی جائیں گے پی ٹی آئی۔